बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से एक बड़ा फ़ैसला जिसका सबको इंतज़ार था वो आ गया, और वो फ़ैसला यूनानिमसली आया है। 5 जजों ने मिलकर ये फ़ैसला किया कि आइन को दोबारा बहाल किया जाएगा। जो आइन शिकनी हुई है उसका जो है आप कह सकते हैं आइन से इनहराफ किया गया है। जो आइन शिकनी की गई है, जो आर्टिकल 5A लगाया गया है, उसको दोबारा वापस किया जाएगा और असम्बलियाँ बहाल करके अदम एतमाद की वोटिंग दोबारा कराई जाएगी। इन असम्बलियों को तोड़ने के लिए जो वज़ीर आज़म के अहकामात थे, जो राइट आफ्टर द एप्लीकेशन ऑफ आर्टिकल 5A वज़ीर आज़म ने ऐलान किया था कि असम्बलियाँ तोड़ रहा हूँ। नए सदर ने ख़त लिखा था शहबाज शरीफ को जिसमें केयर टेकर गवर्नमेंट के हवाले से बात की गई थी और उनसे नाम मांगे गए थे। वो तमाम अहकामात अदालत ने कलअदम करार दिए और अदालत ने कहा कि इस असम्बली को बहाल करें और इसमें दोबारा से जाके अदम एतमाद की वोटिंग कराएं। और अदालत ने साथ ये भी मेंशन किया है कि सैटरडे सुबह 10 बजे से लेट आपने ये वोटिंग नहीं करनी है। नो कॉन्फिडेंस की वोटिंग प्रॉब्ली कल या परसों में हो जाएगी और इससे फिर नए वज़ीर आज़म का चुनाव होगा। ऑर्डर में बाकायदा तौर पर ये लिखा गया है कि जो वफाकी हुकूमत है, जो यानी अभी हुकूमत है जो बहाल कर दी गई है, उसकी ज़िम्मेदारी है कि किसी किस्म की भी रुकावट ना डाले इस तमाम प्रोसेस में। और आर्टिकल 91 के तहत वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद जो है नए वज़ीर आज़म का इंतखाब ये ऐवान करेगा और नया वज़ीर आज़म जो है मोस्ट प्रॉब्ली जिसकी तादाद ज़्यादा है, जैसे 197 अरकान थे, तो अब शहबाज शरीफ के आने के चांसेस हैं। ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट था और अपनी नोयत का एक अजीब केस भी था, क्योंकि इस केस से डिपेंड कर रहे थे वज़ीर आज़म और सदर के अहकामात मशरूत हो गए थे। इसके साथ तमाम सब कुछ रुक गया था और कहा जा रहा था एक आइनी बहरान है। तो वो आइनी बहरान सुप्रीम कोर्ट ने सॉल्व कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने बैक टू द बिजनेस का कहा है। यानी आप जो जिस तरह से चल रहे थे, जो असम्बली की कार्रवाई थी, उस पर वापस आ जाएं। आर्टिकल 5A का पूरे ऑर्डर में कहीं जिक्र नहीं है, कोई बैरूनी साजिश का जिक्र नहीं है। वो ऑर्डर क्या है? असनात मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वेरी सीजनड रिपोर्टर, एक्सप्रेस ट्रिब्यून से इनका ताल्लुक है। कामरान खान साहब के साथ उनके प्रोग्रामों में अक्सर देखा होगा, हमें इन्होंने टाइम दे दिया आज, बड़ी नवाजिश है असनात साहब। कैसा देख रहे हैं ये ऑर्डर? एक बहुत बड़ा ऑर्डर आया और ये ऑर्डर उसने नज़रिए ज़रूरत के हवाले से जो क्या सराइयाँ थी उसको दफन करके रख दिया। मेरा ख्याल है कंबर ये बहुत बड़ा सरप्राइजिंग है सब के लिए। सरप्राइजिंग इस वजह से कि जो बेंच की कंपोजिशन इस तरह हुई थी, लोगों का था कि ये जो जजेस हैं इन्होंने सिंस पनामा हमेशा जो है वो PTI के हक में फैसले किए हैं और ये एक परसेप्शन बनाई गई थी। दूसरी तरफ ये था कि बेंच की तरफ से भी ऐसे इशारे आए कि उन्होंने चीफ इलेक्शन कमीशनर को बुला लिया, हाँ जी इलेक्शन कि कितना टाइम लगेगा। फिर अपोजिशन लीडर को बुलाया रोस्टम पे, जी आप बताएं अपोजिशन आपको इलेक्शन के लिए क्या आपने करना है, क्या आप कब तक इलेक्शन करा देंगे, कोई डेट देंगे? उन्होंने डेट नहीं दी। बिलावल भुट्टो से भी ये बात की, तो ऐसा लगा कि सिग्नल बेंच की तरफ से भी आए वो कि जी ये कोई नया कहेंगे कि इलेक्शन की तरफ जाए। स्पीकर की रूलिंग को तो गलत उन्होंने कहा ये गलत है और ये नल एंड वाइट डिक्लेयर कर देंगे, लेकिन ये था कि जी इलेक्शन जो है वो चांसेस हैं कि जल्दी इलेक्शन की बात करेंगे। लेकिन जो फैसला है वो बड़ा क्लियर फैसला है, उसमें किसी तरह भी ये बल्कि स्पीकर को बाउंड कर दिया गया है कि जी आपने ये एक्ट करने हैं। हफ्ते वाले दिन इजलास बुलाना है 10:30 बजे, जिसकी मेजॉरिटी होगी प्राइम मिनिस्टर जो है वो नहीं, एक तो वो ये उन्होंने कहा कि उसमें नो कॉन्फिडेंस की मोशन होनी है, ठीक है। और उसमें भी ये लिख दिया नो कॉन्फिडेंस की मोशन में कि आइदर तो वो नो कॉन्फिडेंस की मोशन एक्सेप्ट होगी या रिजेक्ट, मतलब यानी उस पर वोटिंग के बाद वज़ीर आज़म नया आएगा, या फिर वो डिसमिस तब तक नहीं आप तक कर सकते जब तक वो बाकायदा वोटिंग हो ना जाए। बहुत ही अफसोसनाक बात है और PTI हुकूमत ने इतना बेड़ा गर्क कर दिया कि स्पीकर का एक बड़ा ऑफिस था, उन्होंने जिस तरीके से इस्तेमाल किया उसको, मैं कहूँगा मिस यूज़ किया उस ऑफिस का। आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस किस्म की जजमेंट मुझे 13 साल में नहीं आई कि उन्होंने बाउंड कर रहे हैं कि ये आपने काम करने, हफ्ते वाले दिन 10:30 बजे इजलास बुलाना है, आपने ये काम करना है और उसी सेशन में आपने नए प्राइम मिनिस्टर को इलेक्ट करना है। क्योंकि ये जो इनकी मैलाफाइडी पहले थी PTI या स्पीकर की, उसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट मेरा ख्याल है उन्हें पता था कि बुरान मजीद ना बने, उन्होंने हर चीज़ क्लियर कर दी। लेकिन ये मेरा ख्याल है स्पीकर को भी रिज़ाइन वो अगर उनके नो कॉन्फिडेंस मेरा ख्याल है उनके खिलाफ भी जो है वो टेबल है, लेकिन बेहतर है कि स्पीकर जो है वो रिज़ाइन कर दें। उन्होंने जिस तरीके से अपने ऑफिस को मिस यूज़ किया, पार्लियामेंट डेमोक्रेसी को सबसे ज़्यादा डैमेज किया। मुझे ये बताएं कि
ابھی بھی تحریک انصاف کے لیے گیم اوور نہیں ہوئی. اگر استعفے آ جاتے ہیں, ایک ان کے پاس کارڈ ہے کہ استعفے دے دیں, اگر استعفے آ جاتے ہیں 150 پلس اراکین کے, اس سلسلے میں پھر کیا قانون کا؟ میرا خیال ہے کہ الیکشن اگر استعفے وہ دے بھی دیں تو الیکشن جو انہوں نے کہا چیف الیکشن کمشنر نے کم از کم 7 مہینے لگ جائیں گے. 4 مہینے ڈیلیمیٹیشن اور 3 مہینے جو ہے وہ ہمیں الیکشن کرانے ہیں. ٹھیک ہے, تو 7 مہینے انہیں پتہ ہے. پی ٹی آئی اگر جاتی ہے تو پھر ٹھیک ہے, 7 مہینے بالکل وہ گھر بیٹھیں. ریزائن, میرا نہیں خیال کہ ریزائن عمران خان صاحب کو جو اور پارلیمنٹرین ہیں پی ٹی آئی کے وہ سمجھائیں گے کہ اتنی جلدی نہ کریں, ہمیں فورم نہیں چھوڑنا چاہیے اتنی جلدی, ہمارے اتنے زیادہ اراکین ہیں. سچویشن نہیں 150 اراکین کے اگر توڑ دیتے ہیں تو ویسے ہی اتنی زیادہ سیٹیں خالی ہو جائیں, تو آئین میں تو یہ نہیں لکھا کہ دوبارہ نہیں وہ نہیں تھا, لیکن یہ ہے کہ وہ ریزائن کر دیں گے تو 7 مہینے الیکشن. لیکن ابھی میرا خیال ہے کہ ایسی بات نہیں, الیکشن وہ اگر ریزائن کریں گے تو ان کو جو پہلے عمران خان صاحب نے بلنڈر کیا پھر اگر کریں گے تو ان کو نقصان ہوگا. اس پوری ایپیسوڈ کا ان کو ایپیسوڈ کا نقصان ہوا. ادارے جو ہیں جو ان کے ساتھ کھڑے رہے 4 سال وہ بھی, اور وہ ججز آپ کو پتہ ہے جیسے اعجاز الحسن جنہوں نے پاناما میں مانیٹرنگ رہے وہ جج رہے, جیسے چیف جسٹس عمر عطا بندیال جس نے نواز شریف کی لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن میں غالباً وہ بیٹھے تھے, وہ ججمنٹ لکھی تھی. اس کے علاوہ اور بہت سے فیصلوں میں ان ججز کی طرف سے جو ہے اتنے کلیئر فیصلے آ جانے کہ کیونکہ بھائی ایک حد ہوتی ہے, جو کچھ اسپیکر نے کیا وہ کسی طرح بھی قانون اور آئین اس کی اجازت نہیں دیتا. تو یہ آپ دیکھیں کہ ایک طرف تو یہ بہت بڑا لینڈ مارک ہے ججمنٹ, لیکن دیکھیں اسپیکر پہ جو جس قسم کی ڈائریکشن آئی اور جس طریقے سے پابند کیا گیا, میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ ایک دھچکا بھی بڑا لگا ہے پارلیمانی سسٹم کو, لیکن جس طریقے سے مس یوز کر رہی تھی پارلیمانی سسٹم کو, تو یہ اس میں ان کے پاس کوئی دوسرا چارہ نہیں تھا. آپ نے دیکھا کہ اٹارنی جنرل نے بھی ڈیفینڈ نہیں کیا اسپیکر کی رولنگ کو, اور انہوں نے باقاعدہ واضح طور پہ کہہ دیا میں اسپیکر کی رولنگ کے حوالے سے دلائل نہیں دے رہا. نہیں, انہیں اندازہ تھا اٹارنی جنرل صاحب کو کہ آگے اسپیکر کی رولنگ میں پوزیشن جو ہے کچھ نہیں بن رہی, اور جس نے بھی ایڈوائز دی پرائم منسٹر عمران خان کو, میرا خیال ہے کہ اس نے ملک کے ساتھ اپنے ساتھ اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی اچھا نہیں کیا. اصل بات جو ہے پی ٹی آئی کو سمجھنی چاہیے. آپ کتنا سمجھتے ہیں کہ ابھی تحریک انصاف وہ نیریٹو بنانے میں کامیاب ہو گئی ہے بیرونی سازش والا؟ آپ دیکھیں آرٹیکل 5A کا ذکر ہی نہیں ہے اس آرڈر میں. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ آرٹیکل 5 کا ذکر ہی نہیں ہے تو یہ کیسے ہو گیا. دوسری بات یہ ہے کہ نیریٹو ان کا نہیں, ان کے ساتھ ادارے میرا نہیں خیال کہ ان کو سپورٹ کریں. امریکن جو ہے ایک ریئلٹی ہے, امریکہ کو آپ کیسے اس طرح آپ جس طرح عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں اس طرح آپ ڈپینڈنٹ ہیں ویسٹ پہ اور امریکہ پہ, اس طرح کی اسٹائل پوزیشن نہیں ہو سکتی. اداروں کو بھی ریئلائزیشن ہے, تو یہ عمران خان صاحب جو کر رہے ہیں یہ اسٹوڈنٹ پالیٹکس بھی اس طرح نہیں ہوتی. میرا خیال ہے پاکستان میں بڑے بڑے سیاستدانوں کو بہت کچھ ہو جاتا ہے. بھٹو فیملی دیکھیں, نواز شریف کے ساتھ جو ہوا, لیکن وہ ایسا کام نہیں کرتے جس سے نیشنل انٹرسٹ افیکٹ ہوں. انہوں نے صرف اپنے بیانیے کے لیے پورے ملک کی تباہی کی, یہ جو کی کہ جس طریقے سے بیانیہ بنایا یہ پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے. اور میرا خیال ہے کہ اب جو ہے وہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس چیز کو جو آج کے فیصلے کے بعد عمران خان صاحب کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اپنی سیاست کو بہتر کرنا ہوگا, پولیٹیکل مینجمنٹ کو بہتر کرنا ہوگا, اور چیزیں تاکہ جو ہے وہ اصل چیز جو مین ہے وہ ہے کہ جی لوگوں کے ساتھ ملا کے اور ہیٹ سپیچ جو ہے یہ ختم کریں, لوگوں کی پولرائزیشن جو سوسائٹی میں اس کا خاتمہ ہو. تو اوورآل یہ کلیئر فیصلہ ہے, اس سے کم از کم ڈیڈ لاک ملک میں جو کرائسس ہے وہ ختم ہوگا. ملک میں جو کرائسس ہے وہ ختم ہو جائے گا. بہت کلیئر فیصلہ عدالت کی جانب سے آیا, یا کلیئر فیصلے پر امپلیمنٹیشن اب ضروری ہوگی, اور وفاقی حکومت نے یہ کرنی ہے جو کہ اب بحال ہو گیا, جو کہ عمران خان نے اسمبلی ڈیزالو کی تھی وہ غیر آئینی قرار دے دیا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں اس پر امپلیمنٹیشن ہوتی ہے, ووٹنگ ہوتی ہے تو اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. ووٹنگ کے نتیجے میں جو ریسنٹلی جس میں عمران خان صاحب نے آرٹیکل 5 لگایا تھا, اس کے بعد جو ایاز صادق کے سربراہی میں علامتی اجلاس ہوا تھا, اس میں 197 ووٹ وزیر اعظم سابق جو اپ کمنگ وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب ان کو ملے تھے. اب دیکھتے ہیں کہ ان کو وہ ووٹ ملتے ہیں یا نہیں. بہرحال فی الحال کے لیے اتنا ہی. اسنا صاحب بہت شکریہ آپ کا. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اگلے ولاگ میں آپ کو کچھ مزید ڈیٹیلز کے ساتھ بتائیں گے. اللہ حافظ. ہیلو.